बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। स्टूडेंट्स, मेरी लास्ट वीडियो जो थी वो चैप्टर 2 से लेकर 6 चैप्टर तक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो थी। अब ये जो है चैप्टर 7 से ऑनवर्ड चैप्टर 12 तक जितने भी अहम क्वेश्चंस हैं, इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं, उनकी निशानदेही मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। आप इस वीडियो को देखते हुए अपनी बुक पर इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के निशानात लगा लें या इन क्वेश्चंस को अलग से एक पेज पर लिख लें। चैप्टर नंबर 7 एक्सरसाइज 7.1, इसका क्वेश्चन नंबर 4 ऑल पार्ट्स करने और क्वेश्चन 5 का पार्ट ए एंड सी कर लेना। एग्जाम्पल 14 एंड 15 इसको तैयार करना है पेज नंबर 189 पर। इन दोनों एग्जाम्पल्स को तैयार कर लें। एक्सरसाइज 7.2 के अंदर एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से ये वाले क्वेश्चन देख लेना 2, 3, 4, 5, 6। इन्हीं क्वेश्चंस को एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखना है और शॉर्ट क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी देख सकते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन एमसीक्यू भी बनकर आ सकते हैं और शॉर्ट क्वेश्चन यानी 4 नंबर का सवाल और पिंडी बोर्ड में शॉर्ट क्वेश्चन, पिंडी बोर्ड के जो बच्चे होंगे वो शॉर्ट क्वेश्चन 2 नंबर का क्वेश्चन होता है, वो भी उसके लिहाज से भी देख सकते हैं। स्टूडेंट्स, इस चैप्टर 7 को और चैप्टर 8 को आपने और 9 को अच्छी तरह से करना है। चैप्टर 7, 8 और 9 से रिलेटेड डिफरेंट इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी का जो आपका एंटी टेस्ट का एग्जाम होगा, वहां पे ये चैप्टर आपको बड़े काम आने हैं, बड़े यूजफुल रहने हैं। चैप्टर 4, चैप्टर 7, चैप्टर 8 और चैप्टर 9। इसलिए मैंने मैक्सिमम क्वेश्चंस को एज ए एमसीक्यू के तौर पे और शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर लिए, ताकि आपकी इधर फेडरल बोर्ड के एग्जाम्स की भी तैयारी और एंटी टेस्ट के एग्जाम्स की ऑटोमेटिकली वो फिर तैयारी हो जाएगी। तो इन क्वेश्चन को एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से भी देख लेना और शॉर्ट क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी तैयार कर लेना। क्वेश्चन 7 जो है ये शॉर्ट क्वेश्चन बनकर आएगा, बट क्वेश्चन 8 इसी एक्सरसाइज का वो लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पर आ सकता है। एक्सरसाइज 7.3 के क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3 को एज ए शॉर्ट क्वेश्चन भी देख लेना और इसी क्वेश्चन को और इन्हीं क्वेश्चंस को एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से भी तैयार कर लेना। क्वेश्चन 7 और 8 इसी एक्सरसाइज का, इन दोनों क्वेश्चंस को लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पर तैयार करना है। स्टूडेंट्स, ये जो 3 चीजें हैं, राइट बाइसेक्टर्स आर concurrent, medians are concurrent and altitudes are concurrent। राइट बाइसेक्टर्स पेज 203 पर है, altitudes वाला टॉपिक पेज 205 पर है, लेकिन medians are concurrent इसका बुक पर जिक्र तो 205 पेज पर है, लेकिन साथ ही उन्होंने कह दिया कि ये टॉपिक जो है ये 7.1.3 से पहले एट पेज 181 पर, ये टॉपिक 7.1.3 एट पेज 181 पर, यानी इन दो का प्रूफ तो पेज 203 और पेज 205 पर है, जबकि मीडियंस आर कंकरेंट इसका प्रूफ पेज 181 पर है। प्लीज ये जरूर कर लेना, इनमें से लॉन्ग क्वेश्चन बनकर आ सकता है। मैं कह रहा हूं कि ये जरूर कर लें। इन तीनों में से कोई एक स्टेटमेंट देकर उसका प्रूफ वो पूछ सकता है, कह सकता है कि प्रूफ करें। एक्सरसाइज 7.4 के अंदर क्वेश्चन नंबर 2 शॉर्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 3 इसका लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पर कर लेना है। इसके तमाम पार्ट्स करने क्वेश्चन 3 के। क्वेश्चन 4 एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से देखना। क्वेश्चन नंबर 6 जो है इसी एक्सरसाइज का, इसको शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर तैयार कर लेना। क्वेश्चन नंबर 8 ये लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पर आ सकता है। चैप्टर 8 इसकी एग्जाम्पल 5 पहले देखना, पेज 219 पर है। एक्सरसाइज 8.1 के अंदर क्वेश्चन नंबर 2 इसके ऑल पार्ट्स तैयार कर लेना है। इनमें से कोई एक पार्ट वो दे सकता है। ये क्वेश्चन 2 के ऑल पार्ट्स सर्कल के लिहाज से ये क्वेश्चन 2 के ऑल पार्ट्स करने हैं। ये एज ए शॉर्ट क्वेश्चन आएगा, आ सकता है इनका में से कोई पार्ट। और इसी क्वेश्चन 2 के ये जो ई और एफ पार्ट हैं ये बिल्कुल सिमिलर हैं क्वेश्चन 7 के ए एंड सी पार्ट के साथ, यानी ये वाले 2 पार्ट ए और सी के साथ मिलते जुलते हैं। तो आपने बच्चों क्वेश्चन 2 के तमाम पार्ट्स करने और ये शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर आएंगे। इसी एक्सरसाइज 8.1 का क्वेश्चन नंबर 5 एंड 6 कर लेना।
ایکسرسائز 8.2 کے تمام کویسچنز میں کوئی نہ کوئی خاص ٹپیکل سٹوری ہے، کوئی نہ کوئی سٹوری، ہر کویسچن ایک خاص سٹوری رکھتا ہے. تو آپ نے بچوں اب اس ایکسرسائز کو ویسے تو ٹوٹلی دیکھیں، لیکن پھر بھی میں آپ کو اپنے اندازے سے میں جو اپنا گیس بتا سکتا ہوں، اس میں آپ کویسچن 2A پارٹ، کویسچن 5، 8 and 12 دیکھ لینا. لیکن بیسیکلی آپ دیکھیں تو اس ایکسرسائز کے ہر کویسچن میں کوئی نہ کوئی خاص، کوئی نہ کوئی ٹپیکل سٹوری ہے. تو اس ایکسرسائز کو اوورآل ویسے تیار کر لینا. ایگزامپل 17-235 پیج پر اینڈ ایگزامپل 18-237 پیج پر یہ دونوں ایگزامپلز تیار کر لیں. ایکسرسائز 8.3 کا کویسچن نمبر 4، 5 and 6 ان کو تیار کر لینا. چیپٹر 9 میں ایکسرسائز 9.1 کا کویسچن نمبر 3، اس کا پارٹ A, D, F یہ تیار کر لیں. کویسچن نمبر 7 پارٹ A، کویسچن نمبر 8 پارٹ B اینڈ کویسچن نمبر 9 اینڈ کویسچن نمبر 10 یہ تیار کر لینا. ایکسرسائز 9.2 کے اندر کویسچن نمبر 1 اس کا پارٹ A، کویسچن نمبر 3 اس کا پارٹ A, B اینڈ D تیار کر لیں. کویسچن نمبر 5 اسی ایکسرسائز کا، اس کا پارٹ A B دیکھنا ہے، کر لینا ہے. اینڈ کویسچن نمبر 7 کا پارٹ A B کرنا ہے. یہ لانگ کویسچن کے طور پر آئے گا، کویسچن 7 کا پارٹ A B. ایکسرسائز 9.3 کا کویسچن نمبر 3 اس کا پارٹ A B دیکھنا ہے، کر لینا. کویسچن نمبر 4 کا پارٹ A کر لینا. کویسچن نمبر 7 اور 8 یہ دونوں کویسچن لانگ کویسچن کے طور پر آ سکتے ہیں 9.3 کے، یہ کویسچن ضرور کر لینا. ایکسرسائز 9.4 کو ایز اے شارٹ کویسچن کے طور پر تیار کرنا ہے. اس کے اندر کویسچن نمبر 1 پارٹ A B آ سکتا ہے، کویسچن 2 کا پارٹ A اور کویسچن 4 کر لینا. چیپٹر 10 کا ایکسرسائز 10.1 کے اندر کویسچن نمبر 2، 4، 5 یہ تیار کرنا. ایکسرسائز 10.2 کا کویسچن نمبر 2 اس کا پارٹ A B اینڈ کویسچن نمبر 3 اس کا پارٹ A B D بچوں اس کو تیار کر لینا. اسی ایکسرسائز کا کویسچن نمبر 5، 10 اینڈ 11 اس کو بھی اچھی طرح تیار کرنا. چیپٹر 11 کے اندر ایکسرسائز 11.1 کا کویسچن نمبر 2 اس کے آل پارٹس تیار کرنا اینڈ کویسچن نمبر 4، 6 یہ والے دو کویسچن بھی تیار کر لینا. ایکسرسائز 11.2 کے کویسچن نمبر 2، 3، 4، 5 ان کو پریپیئر کر لینا. ایکسرسائز 12.1 کے اندر بچوں دو ٹاپکس ہیں، ایک ہے نیوٹن ریپسن میتھڈ اور دوسرا ریگولر فارسی میتھڈ. دونوں میں سے کوئی ایک کویسچن وہ دے سکتا ہے. تو اس کا کویسچن نمبر 3 اور 6 یہ ان کے دونوں ٹاپکس کے الگ الگ یہ کویسچن ہے. کویسچن 3 ریگولر فارسی میتھڈ سے ریلیٹڈ ہے، کویسچن نمبر 6 نیوٹن ریپسن میتھڈ سے ریلیٹڈ ہے. تو بچوں ان کے الگ الگ دونوں کے فارمولے ہیں، تو ان فارمولاز میں ہم سلوشن کے بارے میں ڈیفرنٹ آئٹریشن کرتے ہوئے سلوشن کی اپروکسیمیشن کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ ہے بڑے سمپل سے دو فارمولے ہیں اور کویسچن بھی بڑا ایزی ہے. تو ایکسرسائز 12.1 کے کویسچن نمبر 3 اور 6 کو دیکھ لینا. یہ شارٹ کویسچن بنا کر بھی دے سکتا ہے اور لانگ کویسچن بنا کر بھی ان میں سے آ سکتا ہے بن کر. ایکسرسائز 12.2 کا کویسچن نمبر 1 اس کا پارٹ A B، کویسچن نمبر 2 پارٹ A اینڈ کویسچن نمبر 4 ان کو پریپیئر کر لینا. بچوں اللہ پاک سے دعا ہے، میری تو نیک نیتی ہے، میں خلوص دل سے جو ہے آپ کو امپورٹنٹ کویسچن بتا رہا ہوں. میری اللہ پاک سے دعا ہے اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور اللہ پاک آپ کو زندگی کے ہر امتحان میں بہت اچھے نمبروں سے کامیابی عطا فرمائے. اللہ ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے. تھینک یو ویری مچ.